तुसा ना मेहरबानी कराए है कमरा दे दिया है तुम्हारे बड़े हसान होसी वल वल तो दुआई करे सु इतना दुआई करे सु तो जेदी हद नहीं आखड़ ओहो कमरे की शुक्रिया अदा करे कमरे की बहुत परेशान हुए बिल्कुल परेशान है कमरा सिरों सरा ही का है निके निके बच्चे ने इशो क्या कर सकते कुछ नहीं कर सकते मैं एक औरत थी के नाल छोरी है ऐसा कुछ नहीं कर सकते सारे को नहीं इतना हाँ बिल्कुल एक औरत हो के माँ का बताना है मैं क्या कर सकती हूँ। कोशिश करेंगे ताकि आपको ये रूम बच्चों के लिए सिलाई मशीन इन यतीम बच्चों के लिए एक महफूज छत मिल जाए जिसमें ये जो है ना एक महफूज छत के नीचे आसानी की ज़िंदगी गुजार सकें जिनके वालिद साहब इस दुनिया फ़ानी से रुखसत हो गए कूच कर चुके हैं। जिस तरह हम सब ने इस दुनिया फ़ानी से रुखसत हो जाना है चले जाना है पीछे हमारी जो नेकियां होंगी वो हमारे काम आएंगी। यतीम के सर पे हाथ रखने वाला एक हजूर पाक सल्लम का फरमान है जो मेरा मालिक अल्लाह सब कायनात दा खालिक अल्लाह तेरा मेरा मालिक अल्लाह सब का राज है एक खुदा ला इलाहा इल्लल्लाह हस्बी रब्बी जल्लल्लाह मा फी क़ल्बी गैरुल्लाह नूर मुहम्मद सल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह उसका हरदम जिक्र किया कर अपनी मौत का जिक्र किया कर। अस्सलाम वालेकुम माँ जी। वालेकुम सलाम। कैसे हैं खैरियत है? जी शुक्र है अल्लाह का अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा आपके हस्बैंड को कितना अरसा हुआ फौत हुए? 4 साल थी 4 साल हो गए इस दुनिया से चले गए हैं। जी हाँ। आपके कितने बच्चे हैं? आपके 6 बच्चे हैं त्राय धीरे हैं वड्या वड्या हैं। अच्छा बच्चे ये छोटे हैं बिया है शुदा वो बिल्कुल छोटा है वो खेलण गया हुआ है। अच्छा ना कोई कारोबार है ना कैसे आप मेहनत मजदूरी खुद करे ने तो अच्छा। खुद खाने हैं अच्छा ये देखो तुसा जी जी बिल्कुल ये देखा है हमने धावण लाए राती समझे बारिश आंदी है कोई थी नहीं इतना डर लगदे बहुत डर लगदे जी काफी डर लगदे जी जी बाल वाला पीछे रो दिन पिटे दिन पीछे क्या करूँ गुजारा है करें दे पाए हैं मेहरबानी थी समझे शुक्रिया तुम्हारा होसी। अच्छा आप मुझे ये बताएं आपके हस्बैंड को फौत हुए कितना अरसा हुआ? 4 साल थी। 4 साल हो गए आपके हस्बैंड इस दुनिया से चले गए हैं। जी हाँ। अब आप खुद अपनी बेटियों के साथ जो है ना मजदूरी करती हैं? जी हाँ इन्हें के साथ मजदूरी करते हैं। क्या मजदूरी करते हैं? ये काने और देते पे जी जी ये छिलेने टुकेने इन्हें पतला अच्छा जी इनके मतलब पतला वगैरह बनाते हैं जी हाँ। साथ गंदम की कटाई हो गई जी हाँ चावलों की कटाई हो गई बिल्कुल वो करते हैं। जी हाँ। अच्छा अम्मा जी तुसा क्या आखना चाहते हो हुण? जी जी सब कमरा मिलिया वने जी जी तुम्हारी शुक्रिया होसी सब कमरा दे सारे कमरे दा हालात है बिल्कुल छत विच आंदी है बारिश आंदी है हर शे पोसवे दी है बहुत परेशान है बस इतना तंग है बहुत तंग है जंदी हद नहीं आखर दी अच्छा मेरे ये काम करन वाले उन्हन खुद आप करनिया मैं मरीज बंदा है मैं पूछे दर्द होंदे गोडे दर्द होंदे कारोबार नहीं थी। ओहो अच्छा ये माँ जो है ना इनके 6 बच्चे हैं 3 नौजवान बेटियां हैं 2 बेटे वो हैं एक बेटा और है जो छोटा सा है अभी खेलने गया हुआ है। तो इनके पास 3 नौजवान बेटियां हैं। इनके हस्बैंड को तकरीबन 4 साल हो गए हैं इनका बताना है इस दुनिया से चले गए तो इस दुनिया फ़ानी से रुखसत हो गए जिस तरह हम सब ने जाना है। आरज़ी ज़िंदगी है ये दुआ है अल्लाह पाक उनको जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम अता फरमाए आमीन। तो ये जो माँ है ना अपने इन यतीम बच्चों के साथ खेतों में मजदूरी करती है दूसरों की मजदूरी करती है गंदम की कटाई हो गई चावलों की कटाई हो गई ये जो फसलें होती हैं उनकी किसी के घर में काम कर लिया इस तरह मजदूरी करके बड़े मुश्किल से अपने बच्चों का पेट पाल रहे हैं। तो इनका रूम ये है जो आपके सामने इस तरफ देखा जाए तो बिल्कुल गिरने वाला है ऊपर से बिल्कुल ये लकड़ियाँ डाली हुई हैं। ये छतीर खजूर का है वो छतीर भी खजूर का है मतलब ये गार्डर देखें तो खजूर के बने हुए हैं। ये कभी भी किसी भी वक्त ये लकड़ी के हैं
ٹوٹ سکتے ہیں. اس طرف سے چھت بالکل نیچے آنے والی ہے. تو ان کے والد صاحب کی، ان کے بچوں کے یہ جو ڈیتھ سرٹیفکیٹ ہے وہ بھی ہے. یہ دیکھیں، ان کے والد صاحب کا نام تھا محمد صدیق تھا نا. جی کہیں آخنا چاہنے ہیں تمہاری مہربانی سی سب ایک کمرہ دیو چا، 3 سلائی مشیناں دیو چا، جی جی ایک کوئی چھوٹی دکان دیو چا. چلو بھی اساں باہر نہ ونجو، جی نوجوان دھیری نہیں کتھا میں نال دھیر کے اچھا ماں جی کی یہ جو 3 بچیاں ہیں یہ سلائی کا کام جانتی ہیں؟ جی اچھا یہ سلائی کا کام جانتی ہیں ماشاءاللہ. یہ نوجوان بہنیں ہیں، یہ اب کھیتوں میں جا کے سارا دن مشقت کرتی ہیں، محنت کرتی ہیں. جو شام کو ان کو چھوٹی سی اجرت 100 120 روپیہ 150 200 تک دی جاتی ہے، جی ایسے اوپر نہیں دی جاتی. سلائی کا کام جانتے ہیں لیکن ان کے پاس اتنی گنجائش نہیں ہے، اتنی حیثیت نہیں ہے کہ سلائی مشین لے سکیں. سلائی مشین ماں جی کا بتانا ہے، اگر ہمیں 3 عدد سلائی مشین میری بچیوں کے لیے مل جائیں، یہ گھر بیٹھ کے اس مشقت سے سارا دن کھیتوں میں کام کرنے سے بچ جائیں گی. گھر بیٹھ کے جو ہے نا سلائی کا کام کر کے اپنے لیے روزی روٹی بناتی رہیں گی، خود اپنے پاؤں پہ کھڑی ہو جائیں گی. اور ان کی اپیل ہے، ان کی ریکویسٹ ہے، ان یتیم بچوں کے لیے ایک گھر کا انتظام ہو جائے. اگر کوئی بہن بھائی ان یتیم بچوں کا، ان یتیم بہنوں کا ساتھ دینا چاہے تو آپ کنٹیکٹ کر سکتے ہیں کہ ان کو ایک محفوظ گھر ملا جائے، محفوظ چھت ملی جائے. ساتھ ہی ان کو ماں جی کا بتانا ہے گھر میں ایک دکان لگا کے دی جائے تاکہ میں گھر میں بیٹھ کے روزی روٹی بناتی رہوں. تو سب ایک مہربانی کرائے ہے کمرہ دے دیا ہے تمہارے بڑے حسان ہو سی وال تو دعائیں کرے سوں، اتنا دعائیں کرے سوں تا جیدی حد نہیں آکھے. اوہو کمرے کی تے شکریہ ادا کرے. کمرے کی تے بہت پریشان ہوئے. بالکل پریشان ہے، کمرہ سروں سرا ہیک ہے نا. نکے نکے بچے نے ایشو دے کیا کر سکتے، کچھ نہیں کر سکتے. میں ایک عورت تھی کہ نال چھوڑی ہے اسا کچھ نہیں کر سکتے، سارے کو نہیں اتنا. ہاں بالکل، ایک عورت ہو کے ماں کا بتانا ہے میں کیا کر سکتی ہوں. نہیں تھی جی، میں نے اپنے پوچھے نا مسئلہ ہوندے، سندے نا مسئلہ ہے، گوجے نا مسئلہ ہے. میرے کو کاروبار اتنا نہیں تھی نا، لوگ نے مزدوریاں کرنی ہیں، اوہ گھریں کام کرنی ہیں، اوہ گھریں کام کرنی ہیں. بالم کھڑائی گی ہم آپ کام تو ولیم والی تھا. انشاءاللہ دعاؤں میں یاد رکھنا ہے، کوشش کریں گے تاکہ آپ کو یہ روم، بچوں کے لیے سلائی مشین، ان یتیم بچوں کے لیے ایک محفوظ چھت مل جائے جس میں یہ جو ہے نا ایک محفوظ چھت کے نیچے آسانی کی سی زندگی گزار سکیں. جن کے والد صاحب اس دنیا فانی سے رخصت ہو گئے، کوچ کر چکے ہیں، جس طرح ہم سب نے اس دنیا فانی سے رخصت ہو جانا ہے، چلے جانا ہے. پیچھے ہماری جو نیکیاں ہوں گی وہ ہمارے کام آئیں گی. یتیم کے سر پہ ہاتھ رکھنے والا ایک حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، جو یتیم کے سر پہ ہاتھ رکھے گا قیامت والے دن میں اور یتیم کے سر کے اوپر ہاتھ رکھنے والا اس طرح ہوں گے جس طرح یہ دونوں انگلیوں کا فرق ہے. بالکل کوئی فرق نہیں ہے، نزدیک ہیں. تو کوئی بھی ان یتیم بچوں کے سر پہ ہاتھ رکھنا چاہے، ان کو گھر بنوا کے دینا چاہے تو کنٹیکٹ میں رہ سکتے ہیں. انشاءاللہ اگر ہم نے یہاں پہ ان کا یتیم بچوں کا ساتھ دیا، یتیم بچوں کا گھر بنوا کے دیا تو اگلے جہان میں اللہ پاک ہمارا گھر جنت میں ہی بنائیں گے. اس ٹائم یہ فیملی بہت پریشان ہے. یہ معصوم بچہ دیکھیں کیا روزی کر سکتا ہے، وہ بچہ دیکھیں کھیلنے کودنے کی پڑھنے کی عمر ہے، کوئی کام نہیں کر سکتے. ان کے والد صاحب اس دنیا میں نہیں رہے. انشاءاللہ کوشش کریں گے تاکہ آپ کو ایک گھر مل جائے. دعاؤں میں یاد رکھنا ہے ان بچوں کے لیے کاروبار کا، سلائی مشین کا انتظام ہو جائے جس سے یہ گھر بیٹھ کے جو ہے نا اپنی روزی روٹی بناتے رہیں، اپنے لیے، اپنی ماں کے لیے، اپنے چھوٹے بھائیوں کے لیے، اور ان کو پڑھا سکیں.